आराइयों की कंजूसी और पैसे से मोहब्बत तो सरबुल मिसल है। पुत्र साईं दा वसा ना खाई अराई दा। वाड़ के रख देते हैं हर बात। कहते हैं पुत्र है तू साईं दा वसा ना खाई अराई दा। व्हाट द हेल इज दिस? कैसे आप किसी की कास्ट का तमस्कर उड़ा सकते हैं? कैसे किसी जात के ऊपर आप इस तरह की नुक्ताचीनी कर सकते हैं? ज़रबुल मिसल नहीं है ये कि एक पढ़ा लिखा आदमी जब लोगों को क्रिटिसाइज़ करता है, पहले ये अदाकाराओं को क्रिटिसाइज़ करता था, रेशम जी को क्रिटिसाइज़ करता था। वतन अजीज़ पाकिस्तान की इतनी मरूफ अदाकारा रेशम, जिन्होंने बाकमाल अपनी अदाकारी से ना सिर्फ अपने फ़न का लोहा मनवाया, यानी कि मैं आपको याद करा दूं कि बुल्ले नूं समझावन आइयां पैना ते परजाइयां, मान लै बुलिया साडा कहना छड्ड पल्ला अराइयां, आल अली औलाद नबी नूं तू क्यों लीका लाइयां, जेड़ा सानू सैयद सदे दोजक मिले सदाइयां, राई साईं सभी थाई रब दियां बेपरवाइयां, सोहणिया परे हटाइयां ते कोजियां लै गल लाइयां, जे तू लोड़े बाग बहारां चाकर हो जा साइयां, बुल्ले शाह दी ज़ात की पुछना है शाकर हो अराइयां। लेकिन एक राई ज़ात इतनी बड़ी ज़ात है कि काश्तकारी के हवाले से आप देख लें तो पाकिस्तान का सबसे बड़े बल्कि बड़े सगीर का सबसे बड़ी गोट जोन सी ज़ात की है वो यही गिनी जाती है। बिजनेसमैन देख लें तो अराइयों में आपको नज़र आएंगे, एडवोकेट्स आप देख लें तो अराइयों में आपको नज़र आएंगे, बड़े डॉक्टर आप देख लें तो चौधरी आपको नज़र आएंगे, वो भी अराई ज़ात से तलक रखते हैं। डॉक्टर साहब को बुलाया गया, हमारी अब तक की इत्तलात के मुताबिक उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। मेरा नाम यासिर शमून खान है और आप देख रहे हैं ट्रू स्टोरी। और आज की ट्रू स्टोरी फिर एक हठधर्मी और एक बेशर्मी की जानिब ऐसा नंगा इशारा कर रही है कि एक पढ़ा लिखा आदमी जब लोगों को क्रिटिसाइज़ करता है, पहले ये अदाकाराओं को क्रिटिसाइज़ करता था, रेशम जी को क्रिटिसाइज़ करता था, वतन अजीज़ पाकिस्तान की इतनी मरूफ अदाकारा रेशम, जिन्होंने बाकमाल अपनी अदाकारी से ना सिर्फ अपने फ़न का लोहा मनवाया बल्कि यूँ कह लीजिए कि वो हर दिल में गर कर गई। लेकिन उनकी जो दिल आज़ारी, उनकी फ़ैन फॉलोइंग की जो दिल आज़ारी इस शख्स ने की, वो अपनी जगह के ऊपर उसकी हमने लितरोशन अलग कर दी थी इनकी। अब कुछ पेंडिंग चीज़ें थी ज़ात और पात के हवाले से। आगे इस मुल्क में ज़ात की वजह से कॉस्ट जिसे कहते हैं, बच्चियों के रिश्ते नहीं होते, और वहाँ पर ये मसूफ फरमा क्या रहे हैं ये खुद ही मुलाहिज़ा फरमा। आराइयों की कंजूसी और पैसे से मोहब्बत तो सरबुल मिसल है। पुत्र साईं दा वसा ना खाई अराई दा। नाज़रीन देखा एक पॉडकास्ट में बैठे हुए ये मसूफ, इनका नाम भी नहीं मैं ले रहा। क्यों नाम नहीं ले रहा? क्योंकि मेरा तो इनका नाम लेने को दिल ही नहीं करता और मैं मानने के लिए तैयार ही नहीं हूँ कि ये इतने बड़े दानिश्वर हैं, बल्कि ये बातें तो दानिश्वरों वाली करते हैं, वाड़ के रख देते हैं हर बात। कहते हैं पुत्र है तू साईं दा वसा ना खाई अराई दा। व्हाट द हेल इज दिस? ये क्या है? कैसे आप किसी की कास्ट का तमस्कर उड़ा सकते हैं? कैसे किसी जात के ऊपर आप इस तरह की नुक्ताचीनी कर सकते हैं? ज़रबुल मिसल नहीं है ये कोई ज़रबुल मिसल नहीं है। ये उस वक्त के दौर में जब एक दूसरे के साथ लागतबाजी चलती थी, यानी कि आपको याद होगा हज़रत बुल्ले शाह का दौर था और वो अपने आप को सैयद कहलाते थे, और शाह अनायत जो उनके मुर्शद थे वो अराई कहलाते थे। यानी कि मैं आपको याद करा दूं कि बुल्ले नूं समझावन आइयां पैना ते परजाइयां, मान लै बुलिया साडा कहना छड्ड पल्ला अराइयां, आल अली औलाद नबी नूं तू क्यों लीका लाइयां, जेड़ा सानू सैयद सदे दोजक मिले सदाइयां, राई साईं सभी थाई रब दियां बेपरवाइयां, सोहणिया परे हटाइयां ते कोजियां लै गल लाइयां, जे तू लोड़े बाग बहारां चाकर हो जा साइयां, बुल्ले शाह दी ज़ात की पुछना है शाकर हो अराइयां। ये वो कंटेंट को उस वक्त के दौर में लोगों ने क्रिटिसाइज किया था कि एक सैयद ज़ादा अपनी उस ज़ात से नीचे वाली ज़ात के साथ कैसे उसको मुर्शद मान सकता है। ये उस दौर की बात थी। उस वक्त के लोगों ने ये कह दिया कि पुत्र है तू साईं दा वसा ना खाई अराई दा। लेकिन एक राई ज़ात इतनी बड़ी ज़ात है कि काश्तकारी के हवाले से आप देख लें तो पाकिस्तान का सबसे बड़े बल्कि बड़े सगीर का सबसे बड़ी गोट जोन सी ज़ात की है वो यही गिनी जाती है। बिजनेसमैन देख लें तो अराइयों में आपको नज़र आएंगे, एडवोकेट्स आप देख लें तो अराइयों में आपको नज़र आएंगे,
بڑے ڈاکٹر آپ دیکھ لیں تو چودھری آپ کو نظر آئیں گے، وہ بھی ارائی ذات سے تعلق رکھتے ہیں. آپ بڑے کنٹینٹ کریٹر دیکھ لیں تو وہ بھی آپ کو میاں نظر آئیں گے، ارائی نظر آئیں گے. اور یہ آفتاب اقبال ارائی ہیں، اور میاں عمران رشید ایک ٹاپ کا کلاسیکل قسم کا ایک اینکر ہے، وہ ارائی ہیں. آپ کیسے کسی کی ذات کے اوپر نکتہ چینی کر سکتے ہیں؟ باہر تو ارائیوں میں سے ایک شیر ببر اٹھا اور اس نے نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی میں درخواست دے رکھی تھی. ڈاکٹر صاحب کو بلایا گیا، ہماری اب تک کی اطلاعات کے مطابق ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. یہ اطلاعات مصدقہ ہیں، غیر مصدقہ ہیں، میں نہیں جانتا، لیکن یہ بات 100% سچ ہے کہ ان کے اوپر انکوائری پٹ ہوئی، اور انکوائری کو وہ بھگت بھی رہے تھے. ان کو ایک نوٹس ہوا، دوسرا نوٹس ہوا، تیسرے نوٹس کے اوپر میری اطلاعات کے انفارمیشن کے مطابق اس پینل کو جو ان کی انکوائری کر رہا تھا وہ مطمئن نہیں کر سکے. بھئی آپ ڈاکٹر ہیں، آپ لوگوں کا علاج کریں، آپ اردو کے بہت بڑے ایک آپ سائنسدان گنے جاتے ہیں، آپ اچھی اردو بولتے ہیں، آپ مکالمہ اچھا کر لیتے ہیں، آپ ہسٹری کے بہت بڑے سٹوڈنٹ ہیں، ہم آپ کو بڑے ذوق و شوق سے سنا کرتے تھے. آپ نے لوگوں کی ذات کے اوپر اس طرح کیچڑ اچھالنا شروع کر دیا کہ ہر شخص کے اوپر انگلیاں کرنی شروع کر دی. اور پھر آپ کو دیکھ کر سٹیج اداکاراؤں نے بہت بہت بڑی اداکاراؤں کے اوپر آج کل ایسی ایک کہہ لیجئے کہ تلوار کشی کی ہوئی ہے، کیسے انہوں نے تیر نشتر چلائے ہوئے ہیں کہ جس کو دیکھنے کے بعد اتنا دکھ ہوتا ہے، اتنی زیادہ تکلیف ہوتی ہے کہ اس کو لفظوں میں بیان کرنا ناممکن ہو جاتا ہے. کیا ہو گیا آج کل کے دانشوروں کو؟ کیا ہو گیا آج کل کے پڑھے لکھے لوگوں کو؟ کیا ہو گیا ہے آج کل؟ کیا کہ ہمارے اندر عدم برداشت نہیں ہے، یا پھر یہ کوئی طریقہ کار ہے کنٹینٹ بنانے کا کہ ہم ایک شخص کو اس کو گرا ہوا دکھائیں؟ آج ہم ذات برادری کے اوپر، میں نے ساری زندگی شعبہ صحافت میں گزار دیا ہے، میں نے براڈ کاسٹنگ میں اپنا ایک اہم ترین وقت دیا ہے، اور مجھے ریڈیو کی دنیا سنا کرتی تھی، لیکن آج تک میں نے کبھی کسی کی ذات برادری کے اوپر بات کرنا تو بڑی دور کی بات، کبھی میں نے اپنے ذہن میں بھی یہ بات نہیں رکھی. ہر شخص پہلے انسان ہے، اس کے بعد اس میں یہ چیز لازم ہو جاتی ہے کہ اس کو کون سا مذہب پسند ہے. جس مذہب سے وہ مطمئن ہوتا ہے وہ اس کو اڈاپٹ کر لیتا ہے. اور تمام بین المذاہب اور ہمارا مسلمان مذہب جو دین اسلام ہے، وہ ہر ایک کا مذہب جو بھی ہو وہ ایک قابل احترام مذہب ہوتا ہے. اسی طرح ان مذاہب کو قبول کرنے والے سن کر ایمان لاتے ہیں، اور سن کر ایمان لانے کے بعد مختلف ذاتوں کی شکل میں، مختلف ٹولوں کی شکل میں، جسے شیعہ کہا جاتا ہے، اکٹھ ہو کر کے ایک برادری بنا کر کے اسی مذہب کو لے کر کے چلتے ہیں، اور اس کے علم بردار بھی کہیں نہ کہیں ہوتے ہیں. کس طرح اتنے بڑے طبقے کو، کس طرح اتنی بڑی ایک کہہ لیجئے کہ بایولوجیکل ایک ایسی ہسٹری کو ہم کس طرح نشانہ بنا سکتے ہیں چند ویوز کی خاطر؟ ڈاکٹر صاحب کیوں کر رہے ہیں آپ ایسا؟ آپ کی زبان کے نشتر سے پہلے محترمہ مریم نواز زخمی ہوئی، آپ نے کیا ان کے بارے میں نازیبا الفاظ کیے؟ میں دوبارہ دہرانا ہی نہیں چاہتا، کیونکہ بچیوں کے بارے میں یہ الفاظ دہرائے جا سکتے ہیں. پھر اداکارہ ریشم، ایک اتنا بڑا باکمال نام، ایک اتنا بڑا فیم، اور وہ انہوں نے لنگر بنایا مولا حسین کے لیے، آپ نے اس کے اوپر بھی کرٹیسائز کرنا شروع کر دیا، یہاں تک ان کو کہہ دیا کہ اپنی ہڈیاں دا پنجر دا لنگر دے. یہ کوئی مناسب لفظ ہے؟ یہ آپ کی ذہن کی نیگیٹیوٹی کا ایک بوچال تھا؟ یہ کیا تھا؟ یہ حیرت میں دوستوں مبتلا کر دینے والی ایک سائیکی ہمارے ہاں ارد گرد دوڑنے لگی ہے اور اپنی لپیٹ میں لینے لگی ہے. اگر اس کو نہ روکا گیا اور اس کے اوپر بڑے سخت قسم کے اقدامات نہ کیے گئے تو آج ذات برادری کو پنا جا رہا ہے، اس کے اوپر تانا کشی کی جا رہی ہے. کل آپ یقین جانیے کہ وہ دن دور نہیں کہ آپ کی اور ہماری بچیوں کے جسمانی ساخت کے اوپر بھی سخت اور تنگ و ترچ جملے ادا کر دیے جائیں گے، اور ہم صرف اور صرف ایک خاموش تماشائی بن کر تماشا دیکھتے رہیں گے. اور پوری دنیا میں وطن عزیز پاکستان چند دن ایسے شوخے اور ایسے خود ساختہ شہرت حاصل کرنے والے اینکرز کا ایک شاخسانہ بن کے رہ جائے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.